देखिए सबके हाथ में तो नहीं है, लेकिन कुछ के थी जिन्होंने वो ट्रैक्टर परेड की और हमला किया। इन लोगों का कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है प्रोटेस्ट करने का। असल मसला ये है कि हिंदुस्तान की इकोनॉमी पहले एक बड़े स्ट्रक्चर्ड स्टेट बेस्ड नीम सोशलिस्ट अंदाज में चलती रही, और स्टेट की इंटरवेंशन की वजह से हरियाणा और पंजाब के अंदर जो हिंदुस्तान के अंदर बार बार आपने सुना होगा कि कहत आ जाता था, फूड शॉर्टेज होती थी। उन पॉलिसीज की वजह से फार्मर्स को जो इंसेंटिव दिए गए थे उसमें चावल की खेत या गेहूं जो है वहाँ उगाया गया, बीच में मंडियां इस्टेब्लिश की, गारंटीड प्राइस होती थी, सब्सिडी मिलती थी, बिजली का खर्चा नहीं है, टैक्स नहीं पे करना है, ये सब कुछ। तो अब ये देखिए कि वो इंडिया के सबसे यानी समझिए प्रॉस्परस स्टेट्स हैं, और वहाँ लोगों को, और ये जो फार्मर हैं, दैट मीन्स ये समझ लीजिए कि फार्मर का मतलब है वो जो फार्म ओनिंग लैंडलॉर्ड है। मोस्ट ये जो फार्म्स हैं, इनके ऊपर काम करने वाले किसान का ये जलसा नहीं है। ये उनका जो छोटे छोटे लैंडलॉर्ड्स हैं, उनको पता है कि यहाँ से पकड़ना है, मंडी में किस तरह बेचना है, वो आगे क्या करेंगे, एक सेट सिस्टम है। लेकिन उसमें होता ये जा रहा है कि वाटर लेवल जमीन का घटता जा रहा है, एंड एक क्राइसिस। मैं खुद भी गया हूँ हरियाणा, दोस्त की फार्म पे, मैंने ये देखा है। समथिंग हैड टू बी डन। ये रिफॉर्म्स कोई ऐसी बात नहीं है कि मोदी साहब बहुत ब्रिलियंट है, उनको समझ में आ गया और उन्होंने कर दिया। ये तो पहली की जो कांग्रेस की गवर्नमेंट्स थी उनकी भी था। सारा इशू ये था कि हु विल बेल द कैट, यानी कौन ऐसे कवानीन पास करेगा कि सब्सिडाइज सबसे रिचेस्ट प्रोविंस को हुकूमत, फेडरल हुकूमत सब्सिडाइज कर रही, लिटरली इसका ये मतलब है। तो उसको लिबरलाइज करने के लिए कि पूरी जो हिंदुस्तान की इकोनॉमी जो रिवाइव हुई 90s के बाद, वो by taking away the controls of a state economy and liberalizing it in the free market, state sponsored economic growth, 5-year plans, इन सब का एक फेलियर देखा गया कि it wasn't really accomplishing what could be done. ये सिलसिला के कानून कौन चेंज करेगा, ये किसी की नहीं हिम्मत होती थी। और इस हुकूमत ने वो थ्रू दी लोकसभा एंड पार्लियामेंट जो प्रोसेस होता है कानून का, वो लाके इम्प्लीमेंट किया। एंड उस गारंटीड इनकम और जो सिक्योरिटी थी छोटे फार्म ओनर की, लैंडलॉर्ड की, उसके अगेंस्ट एक सॉर्ट ऑफ बगावत की कि ये, और उनको भड़काया गया। ऐसी बात नहीं है कि उनका प्रॉब्लम नहीं है। और ये भी बात है, मैंने जैसे लिखा कि 100% जो लोग इस इंडस्ट्री के अंदर पढ़ाते हैं या समझते हैं या उसमें, वो कहते हैं कि ये रिफॉर्म्स होना बिल्कुल जरूरी था। कुछ लोग कहते हैं कि इसके अंदर पहले कंसल्टेशन नहीं हुई। ये मुझे इसकी डिटेल्स नहीं पता, लेकिन ये बात सुप्रीम कोर्ट तक भी चली गई। और नेगोशिएशंस के अंदर जो किसानों के जो लीडर हैं, सो कॉल्ड किसान मैं कहूँगा, क्योंकि उसमें पॉलिटिकल एलिमेंट आ गया था कि मोदी साहब का बीजेपी जो है वो बिलियनियर्स के हाथ में खेल रहा है, और हम गरीब हैं जो जिनका रखवाला कम्युनिस्ट पार्टी है और या कांग्रेस है, ये सब है। तो जो इंस्ट्रक्शन मिले सुप्रीम कोर्ट से कि बातचीत आपस में करें और डिले करें, वो बातचीत भी हुई, लेकिन जो एडमेंट स्टैंड था इनकी किसान यूनियन जिसमें, और जिसमें एक बड़ा एग्जॉल्टेड स्टेटस दिया गया है, जय किसान जय जवान, और यानी आर्मी, जितनी आर्मी हिंदुस्तान को प्रोटेक्ट करती उतना किसान करता है, अन्नदाता, और ये सब बात।
these leaders said کہ ہم بات کریں گے نہیں, یہ legislation جو pass ہوا ہے duly through the legal process ہے, we want it to be abrogated. ایسے تو نہیں ہوتا ہے نا, آپ اس law کو amend کریں گے پارلیمنٹ میں ہی جا کے. you can't simply, کو راجہ مہاراجہ کی حکومت تو نہیں ہے کہ چلو بھائی قانون ہٹا دیا گیا دوسرا آ گیا. اس پروسیس میں حکومت بھی جسٹیفائڈ ہے, اور جن کے سامنے پریشانی ہے آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ بھی تھوڑے پریشان ہیں, تبھی تو سردیوں میں باہر نکلے ہوں گے. لیکن اس پورے آپ سو کالڈ کسان موومنٹ میں دیکھیے کہ یہ ریسٹرکٹڈ ہے ٹو ون ایریا اینڈ ٹو ون کمیونٹی آف پیپل. یہ تو ایسی بات ہے جیسے کہ بہار یا تامل ناڈو یا کیرلا یا مہاراشٹر کہیں کسان ہوتا ہی نہیں ہے, جبکہ آلموسٹ 50% جو انڈیا کی اکانومی ہے, جو لیبر ہے, وہ انوالوڈ ہے ون وے اور دی ادر تھرو این ایگریکلچر سسٹم جو تاریخی ہے. صرف ہو رہا ہے یہ انڈیا کے اس علاقے میں جس کا پاکستان سے بارڈر ملتا ہے. یہ کہنا کہ اس میں خالستانیوں کا ہاتھ نہیں ہے از ٹوٹلی لائے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہاں جو ہمارے کینیڈا میں جلوس نکالے گا, وینکوور کے اندر, نیو یارک کے اندر, فارمرز کے حق میں جلوس نکل رہا ہے, بی ایم ڈبلو کی کار چلانے والے اور جھنڈے نکالے ہوئے, جہاں بھندران والے کی تصویریں ہیں, جہاں خالستان کا فلیگ ہے. وہ ویڈیو سارے ہیں, نیو یارک کے اندر بھی ہیں, وینکوور میں. تو ہمیں تو پتہ ہے کہ یہ لوگ جو باہر نکلے وینکوور میں جلوس نکالنے, دے آر خالستانیز. یہاں تو ان کی پریزنس کینیڈا میں, انفیکٹ میں سمجھتا ہوں ان کا پوری خالستان موومنٹ کا بیس ہی کینیڈا ہے. سو آئی ایم ناٹ بلائنڈ ٹو دیئر مینیپولیشن. ابھی تو ایک انڈین بورن ممبر آف پارلیمنٹ نے کچھ شور اٹھایا, خود بھی وہ سیکھیں, کہ ایکسٹریمزم بڑھتا جا رہا ہے ود ان دی رولنگ لبرل پارٹی. 1 گھنٹے میں پرائم منسٹر کا فون آیا اور اسے نکال دیا گیا. اور جن کے بارے میں بات کی جا رہی تھی کہ ایک منسٹر ہیں, انہوں نے کہا میں اپنی فیملی کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں. ان پہ کیا الزامات تھے جو کمیونٹی میں سب کو پتا ہے, اینڈ ہی از اے بگ سپورٹر آف دا خالستان موومنٹ. یہاں کے ڈیفینس منسٹر جو ہیں وہ خالستان کو سپورٹ کرتے ہیں. پرائم منسٹر ٹروڈو جب خود انوالوڈ ہو جائیں کہ فارمر اسٹرگل از دس اینڈ دیٹ, تو دین یو نو کہ کہاں سے خبر آ رہی ہے. ہمارے ٹروڈو صاحب کو ایتھیوپیا کی تو کوئی خبر نہیں آتی, نہ ہی جو صومالیہ کہہ رہا ہوں, یمن میں سول وار ہے, آج تک کبھی انہوں نے نہیں بولا. میں کہا مرتے تو مرتے رہیں, لیکن جب آپ کے کیبنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے ہوں لوگ جو آپ کی پالیسی ڈیٹرمن کر رہے ہوں کہ آپ انڈیا کے اندر فارمر موومنٹ پہ ٹروڈو صاحب بول رہے ہیں, تو دین دی کنیکشن از کلیئر. کیونکہ وہ فارمرز نہیں جانتے ٹروڈو صاحب کو. ٹروڈو صاحب کے ان کے ہاتھ میں وہ ہیں خالستانیوں کے ہاتھ میں. تو there is a link. یہ بحث کرنا کہ نہیں صاحب بالکل یہ تو نہیں ہے, پاکستان کا اس میں ہاتھ ہے. پاکستان کا پورا آپ کا جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس نے ہم 1974 سے بھٹو صاحب سے لے کے اب تک they have supported the creation of Khalistan as a revenge for what they think or consider was their loss in Bangladesh. میں 1974 میں آپ کو آن دا ریکارڈ بتا رہا ہوں, ویری ینگ رپورٹر ان پاکستان ٹیلی ویژن. عید کے اندر نوڈیرو میں, اور یہ جہاں بھٹو صاحب کا لاڑکانہ میں المرتضیٰ گھر تھا, وہاں پہ we would collect and he would have an open meeting with his constituency سے الیکشن لڑتے تھے. وہاں گفتگو یہ ہو رہی تھی, کسی نے اٹھایا بنگلہ دیش کی ریکگنیشن کا, I think it was 73 if I'm not mistaken. Zulfikar Ali Bhutto was laughing and saying, سائیں ہم بنگلہ دیش انڈیا کا بنائیں گے اپنے پڑوس میں. So people were laughing. تو ایک بریگیڈیئر امتیاز تھے کچھ صاحب, میں نے کہا what is he talking about? بولے دیکھتے رہیے, ہم اپنے بارڈر پہ ایک کریٹ کریں گے بنگلہ دیش. And the hint was of what the Khalistan movement would be, جو آج تک پاکستان بیسڈ ہے. ہمارے پاکستان کا کونسلیٹ ہے وینکوور میں, جہاں پاکستانی نہیں رہتے. وہ مینلی
there is a very heavy presence of Khalistani supporting people who are born in Canada and some who came from India. So things are very clear for us over here. कि असल problem क्या है? It might have been mishandled. There could have been a better way to do it, but every academic, हालांकि फिर लोग कहेंगे एकेडमिक को क्या पता खेती बाड़ी क्या होती है, तो किसने ऊपर वाले ने खेती चलाई है जिसको पता है कि खेती बाड़ी क्या होती है? हर ये जमींदार जो है बिहार के लेबरर्स को एम्प्लॉय करके अपनी जमीनों पे खुद घर बैठ के कमाते हैं, तो ये लैंडलॉर्ड्स हैं, ये जमींदार लोग हैं, ये कोई ऑर्डिनरी फार्मर नहीं आया हुआ। वरना तो आप सोचिए कि 2-3 महीने से क्या एक्टिविटी फार्म्स पे कोई काम करने वाला नहीं होगा अगर ये हो रहा था। दोस्तों इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और अभी तक अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें, ताकि हम आपके लिए ऐसे बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहें। जय हिंद।